रहीम नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम क़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु औ कमा क़ाल अला नबीना अलैहि सलातु व तस्लीम। अल्लाह तबारक व तआला का करोड़ा शुक्र है, उसका बड़ा एहसान है, बहुत ही करम और मेहरबानी है। हमारे बुजुर्ग दोस्त अलहाज सैयद कलीमुल्लाह साहब, अल्लाह तबारक व तआला उनकी खबर को नूर से लबरेज फरमाए। आमीन। उनकी पोती आज खत्म कुरान के सिलसिले से ये जलसा मुनक़िद किया गया है। उनके अहलिया नईमुन्निसा की भी खबर को अल्लाह ताला नूर से मुनव्वर फरमाए। आमीन। हज़ारों करोड़ों दरूद व सलाम हो जियो हुज़ूर अला नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर, जिनके सदक़े में हमें कलामुल्लाह मयस्सर हुआ। अल्लाह के नबी जब हज्जतुल विदा में मौजूद थे तो उस वक्त सहाबा से खिताब करके फरमाया, ऐ सहाबा, मेरी उम्मत के लिए दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, इसे साथ रखना। एक कुरान मजीद और दूसरा मेरा कौल, फ़ेल और अमल। उनमें से पहली चीज़ कुरान मजीद को, बड़ी मुक़द्दस किताब है। दुनिया के किताबों में सबसे अव्वल किताब, सबसे मुक़द्दस किताब कलामुल्लाह, जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में सबसे बेहतरीन वो आदमी है जो कुरान को सीखे और कुरान को सिखलाए। सीखने वाला और सिखलाने वाला ये बेहतरीन आदमी कहलाया गया। सोसाइटी में आम तौर पर मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ तरीके से मुख्तलिफ दर्जात में बेहतरीन आदमी कहा जाता है, लेकिन अल्लाह के नबी का ये फैसला है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान, तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो कुरान को सिखलाए, व अल्लमहु, और कुरान को पढ़े पढ़ाए, सीखे सिखलाए। पढ़ाने वाला, सीखने वाला, सिखाने वाला सबसे बेहतरीन बतलाया गया। आज ये नशिस्त इसलिए मुनक़िद की गई कि कुरान मजीद के ख़त्म पर मुनक़िद की गई। आम तौर पर हमारे घरों में एक रिवाज चल रहा है, वो रिवाज बर्थडे का चल रहा है। ये बर्थडे की पार्टी जो है, ये दर हकीकत क्रिश्चियनिटी की देन है। इंसान के पैदा होने पर उनके तारीखों में, उन दिनों में खुशियाँ मनाई जाती हैं, केकें काटी जाती हैं, और ये समझा जाता है कि मिसाल के तौर पर एक इंसान की उम्र 12 साल का हो गया बच्चा, तो कहते हैं कि हमारा बच्चा 12 साल का हो गया। आज 2 तारीख है, फरवरी है, केक लाया जाता है, खुशियाँ मनाई जाती हैं, केक काटा जाता है, मोमबत्तियाँ सिलगा जाती हैं, थालियाँ बजाई जाती हैं, खुशियाँ मनाई जाती हैं। ये दर हकीकत क्रिश्चियनिटी की देन है, इस्लाम की देन नहीं है। हकीकत यह है कि एक शायर ने कहा, सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। अब देखिए, एक बच्चे की 12 साल की उम्र पे बर्थडे मनाया जा रहा है, खुशियाँ मनाई जा रही हैं, और दुनियावी एतबार से ये समझा जा रहा है कि वो उसकी उम्र 1 साल बढ़ गई है। हालांकि अब समझिए, वो 12 साल का बच्चा, उसकी उम्र अल्लाह ने 70 साल रखी थी, 70 पर 2 साल रखी थी,
اور 70 پر 2 سال میں اس کا انتقال ہونا ہے، اللہ نے مقرر فرمایا۔ اب 70 پر 2 سال میں 12 سال ختم ہوتے ہیں تو عمر بڑھتی ہے یا گھٹتی ہے؟ ہماری عقل اس پہ فیصلہ کرے۔ عمر گھٹتی ہے، 12 سال گھٹتے ہیں 70 پر 2 میں تو 60 سال کا ہو گیا۔ خوشیاں کہاں منائے جائیں؟ 70 پر 2 کے بجائے 80 پر 4 ہو جائے، اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو ہم خوشیاں منا سکتے ہیں، لیکن 70 پر 2 سال میں 12 سال جاتے ہیں تو 60 سال کی عمر آ رہی ہے تو اس پر جو ہے غم کرنا چاہیے، افسوس کرنا چاہیے۔ ہماری عمر کے 12 سال ختم ہو گئے، ہم نے کتنے گناہ کیے، کتنی غلطیاں کی۔ آج ہر گھر کے اندر جانتے تو ہیں، پہچانتے تو ہیں کہ بھائی یہ برتھ ڈے غلط ہے، برتھ ڈے کا طریقہ غلط ہے، لیکن بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے خاندانوں میں اور بلایا جاتا ہے، بٹھایا جاتا ہے، پکایا جاتا ہے، کھلایا جاتا ہے، خوشیاں منائی جاتی ہیں۔ یہ بالکل غلط طریقہ ہے جو برتھ ڈے کا ہے، اور پھر یہ طریقہ ہمارے گھروں میں رائج ہونا چاہیے۔ ہمارا ایک بچہ قرآن ختم کرے، ان کی قبر کی زندگی کامیاب ہوتی ہے، اور ان کے لیے دعائیں کرے، گھروں کے اندر قرآن پڑھنے کی تاکید کی جائے، گھروں کے اندر جو ہے قرآن اور نماز پڑھنے کی تاکید کی جائے، یہ طریقہ رائج کیا جائے۔ ہمارے آج جو معاشرے کے اندر یہ برتھ ڈے کا طریقہ جو چل رہا ہے، اسے ختم کر کے قرآن مجید کے ختم پر ایک اچھی خوشی منائیں، اللہ کا شکر بجا لائیں۔ اے اللہ، تو نے ہماری بچی کو، ہمارے بچے کو تو نے قرآن پڑھنے کی توفیق دی، یہ تیرا شکر ہے۔ اس کا شکر کس طریقے سے ادا کریں، کس انداز سے ادا کریں، تو میں اس بارے میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا۔ یہاں ہمارے اساتذہ بیٹھے ہوئے ہیں، شہر کے علماء بیٹھے ہیں، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ آج کے اس کارروائی پر آپ حضرات کچھ فرمائیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ میری نواسی طوبہ مریم جس نے قرآن ختم کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اس قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے مقدر اچھے بنوائیں، اس کی زندگی میں کامیابی اور خوشیاں عطا فرمائے۔